बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एजुकेशनल टिप्स के सिलसिले में हम गुफ्तगू कर रहे हैं होम स्कूलिंग के हवाले से। याद रखिए कि ये लॉकडाउन के तनाज़ुर में ये बात जहन में आती है कि होम स्कूलिंग की जाए, लेकिन बाज़ लोग मुस्तकिल बुनियादों पर ये काम करते भी हैं। बैरून मुल्क में तो इसके अमेरिका वगैरह में इसके जो है कानूनी सूरत भी मौजूद है। पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसा निज़ाम मौजूद नहीं। सबसे बड़ा मसला जो पाकिस्तान के अंदर होता है वो ये है कि वालिदैन ख़ुद एजुकेटेड नहीं होते। तो अगर आप ख़ुद पढ़े लिखे नहीं हैं तो होम स्कूलिंग आप बिल्कुल भी नहीं कर सकते, और तमाम ग्रेड्स के तक लेके जाना उसको और उसको मैट्रिक करवाना ये एक बहुत मुश्किल अमल है। और लेकिन अगर होम स्कूलिंग हम इब्तदाई तौर पे करें, ख़ुसूसन छोटे बच्चों के जो प्री स्कूल्स हैं और 5 साल 6 साल 7 साल की उम्र तक बच्चे को अगर हम उसको बुनियादी कॉन्सेप्ट्स दे दें तो उसके लिए जिन चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी है, आज की वीडियो में मैं आपको मुख्तसरन वो बताने की कोशिश करूँगा। सबसे पहली चीज़ जो मैं पिछली वीडियो के अंदर भी बयान कर चुका हूँ कि घर के अंदर एक हिस्सा आपने मुख्तस करना है जिसको आप क्लास रूम का नाम दे देंगे, और उसकी इन्वायरमेंट आपने ऐसी बनानी है, घर का कोई कॉर्नर भी हो सकता है, कोई रूम भी हो सकता है कि जो क्लास रूम के तर्ज पे हो। बच्चे के सिटिंग एरिया बनाए, वहाँ पर सिटिंग अरेंजमेंट होनी चाहिए, और इर्द गिर्द कुछ चार्ट्स लगाएं। यानी मुख्तलिफ़ चार्ट्स मिल जाते हैं बुक स्टॉल से जहाँ आप वो चार्ट्स ख़रीद सकते हैं, वो घर में आवेज़ा कर लें। उसमें फ्रूट्स नेम, वीक के डेज़ के नेम, और इसी तरीके से उर्दू के अल्फ़ाबेट्स और अलिफ़ बे, अलिफ़ से अनार, बे से बकरी या बिल्ली वगैरह, ये आपको चीज़ें मिल सकती हैं। ये घर में आवेज़ा कर लें, और ताकि उस कॉर्नर में, ताकि बच्चा जब भी वहाँ बैठे तो उसको एक माहौल मिले, क्योंकि माहौल से ही इंसान सबसे ज़्यादा लर्निंग करता है। माहौल इंसान की शख्सियत के अंदर बहुत ज़्यादा असरअंदाज़ होता है। लिहाजा सबसे पहली चीज़ माहौल है। एक कॉर्नर बना लीजिए, एक रूम मुख्तस कर लीजिए। दूसरी अहम चीज़ जो मैंने पिछली वीडियो में भी बताई थी वो है टाइमिंग। टाइमिंग सूटेबल जो है, अगर माँ पढ़ा रही है तो उसके लिए सबसे बेहतरीन टाइम सुबह 9 बजे से लेकर 11 बजे तक के ये 2 घंटे जो है ना बड़े अहम होते हैं। इस वक्त बच्चे को जो है आप सारे काम छोड़कर सिर्फ यही काम करवाएं। दूसरा, मगरिब से लेकर इशा तक ये वो टाइम है। अगर आप वालिद हैं और आप ये काम कर रहे हैं, या वालदा भी ये काम मगरिब से इशा में कर सकती है। तीसरी चीज़ उसके लिए जो है वो ज़रूरी है कि आप जो प्री स्कूल्स में पढ़ाया जा रहा है करिकुलम, मुख्तलिफ़ स्कूल्स का विज़िट कीजिए, और जो सबसे अच्छा आपको निसाब लगे, मुझे जो अच्छे निसाब लगे उनमें एक ईस्ट पब्लिशर वालों की बुक्स हैं, बहुत अच्छी हैं, उनकी टीचर गाइड भी मौजूद होती है। इसी तरीके से आफाक एक बहुत अच्छा पब्लिशर है, उसकी किताबें भी आप जो है अपने घर में ला सकते हैं प्री क्लासेस की। और इसी तरीके से अतालीक वालों ने जो है वो उनका भी जो है बहुत अच्छा सिस्टम मौजूद है। अतालीक पाकिस्तान के नाम से उनका करिकुलम मौजूद है, आप उसको भी फ़ॉलो कर सकते हैं। ये 3 करिकुलम है जिनको आप अपने घर में लाएं और कॉपी रखें आप। और इसके साथ साथ एक पुराने दौर में एक चीज़ इस्तेमाल होती थी, तख्ती। आप तख्ती भी घर पे ला सकते हैं ताकि बच्चे की हैंड राइटिंग अच्छी हो। और अगर वो अवेलेबल ना हो तो एक वाइट बोर्ड मिलता है बाज़ार में, छोटा सा होता है, वो घर में होना चाहिए। और कुछ खिलौने जो प्री क्लासेस के लिए मौजूद होते हैं, टॉयज़, वो अपने घर के अंदर रखें, तो आपका बच्चा जो है प्री क्लासेस को इस तरीके से लर्न कर सकता है। इसी तरीके से 1-2 के अंदर आप अपने बच्चे को 1-2 के अंदर जो सबसे बुनियादी चीज़ होती है उर्दू के अंदर, वो लफ्ज़, हर्फ़ की पहचान, लफ्ज़ की पहचान, और हर्फ़ जोड़कर लफ्ज़ बनाना, और इसी तरीके से अल्फ़ाज जोड़कर जुमले बनाना। ये जब आप बच्चे को सिखा देते हैं तो बच्चा जो है वो 1-2 क्लास और 3 क्लास के काबिल हो जाता है। इसी तरीके से इंग्लिश के अंदर भी जो है ना आप उसी चीज़ों को बिल्कुल उसी तरीके से जो है वर्ड्स और वर्ड्स से जो है सेंटेंस बनाना। और सेंटेंस में मैंने पहली बात आपको बताई
کہ گرامر کو زیادہ فوکس نہ کریں، آہستہ آہستہ جیسے جیسے اس کے گریڈس بڑھتے جائیں گے، عمر بڑھتی جائے گی، کلاسز بڑھتی جائیں گی، تو وہ اس کو انشاءاللہ اس کے اندر وہ بہت تبدیلی لا سکتا ہے اور بہت اس کے اندر فائدہ مند ہوگا۔ تیسری چیز جو بڑی اہم ہے وہ یہ کہ آپ ذہن میں رکھیے، بہت ہی اہم ہے، کہ تمام گریڈس آپ گھر میں نہیں پڑھا سکتے، خصوصاً پاکستان کے اندر۔ آپ پرائمری کی حد تک پڑھا سکتے ہیں، سیکنڈری میں اسے ماحول دینے کے لیے اسکول آپ کو بھیجنا ہوگا۔ اگر آپ پھر بھی آپ گھر میں پڑھاتے ہیں، میں ایک آدھ فیملی کو جانتا ہوں کہ جنہوں نے بچوں کو 8 کلاس تک گھر ہی میں پڑھایا، اور ان کے بچوں نے جب 9th میں اسکول میں داخلہ لیا اور بورڈ کا ایگزام دیا تو انہوں نے ٹاپ کیا ہے۔ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنے مخلص آپ اپنے بچے کے ساتھ ہو سکتے ہیں، کوئی دوسرا نہیں ہو سکتا۔ یہ بات ایک دفعہ پھر سن لیجئے کہ جتنے مخلص آپ اپنے بچے کے ساتھ ہو سکتے ہیں، اتنا دوسرا کوئی بھی نہیں ہو سکتا۔ لہٰذا آپ اپنے بچے کی تعلیم اور اس کی تربیت اپنے گھر کے اندر خود کیجیے۔ آخر میں چند ویب سائٹس آپ کو بتانا چاہوں گا کہ جن کا وزٹ آپ ضرور کیجیے اور جو آپ کے ہوم اسکولنگ میں بہت ہی معاون ثابت ہوگی۔ لیکن یاد رکھیے کہ بچے کو موبائل کی عادت آپ نے نہیں ڈالنی۔ اگر آپ اس سے مدد لے رہے ہیں تو ایک مخصوص ٹائم کی حد تک اس سے لیں، کیونکہ اگر موبائل کی عادت بچے کے اندر آ گئی تو اس کا تعلیمی سفر رک جائے گا، اس کے سیکھنے کا عمل رک جائے گا اور اس کے اندر خلل آئے گا، جس کی وجہ سے آپ کو بہت پریشانی ہوگی۔ تو وہ ویب سائٹس میں ایک ہے khanacademy.com، بہت اچھی ویب سائٹ ہے، انٹرنیشنل لیول کی ہے، اور پری کلاسز سے لے کر جو ہے پی ایچ ڈی تک تمام کریکولم اس کے اندر موجود ہیں، ایکٹیویٹیز موجود ہیں، ورک شیٹس موجود ہیں، آپ اس میں لے سکتے ہیں۔ پاکستان کے اندر پاکستان کریکولم کے حوالے سے sabak.pk ایک بہت اچھی ویب سائٹ ہے، sabak.pk، آپ اس میں بھی جائیں اور اس کے اندر تمام کی تمام چیزیں موجود ہیں۔ آپ بچے کا ٹیسٹ لینا چاہتے ہیں کہ بچے کو آپ نے جو سکھایا وہ اس کو کتنا آیا، اس میں میتھ، سائنس اور اسی طریقے سے انگلش کے حوالے سے اگر آپ ٹیسٹ لینا چاہتے ہیں، اس میں اسلامیات اور پاکستان اسٹڈیز موجود نہیں ہیں، لیکن باقی ٹیسٹ آپ لے سکتے ہیں۔ وہ ہے IXL.com، IXL.com۔ تو یہ ویب سائٹس ہیں جنہیں آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے یوٹیوب کے اندر میں نے جس طرح شروع میں بتایا کہ ایسٹ ایجوکیشن کے نام سے اگر آپ یوٹیوب میں ٹائپ کریں ایسٹ ایجوکیشن، تو ان کا ایک پیج ہے جس کے اندر انہوں نے پری کلاسز اور پرائمری کلاسز کے تمام سبجیکٹ ویڈیوز میں ماہرین تعلیم سے بنائی ہوئی ہیں۔ 5 منٹ سے لے کر 8 منٹ تک کی یہ ویڈیوز ہیں، میتھ، اردو، انگلش اور سائنس کی، اور کلاس وائز یہ سب موجود ہیں۔ سینکڑوں کی تعداد میں ویڈیوز ہیں اور بہت اچھی ہیں۔ ہم نے اپنے الف اکیڈمی میں اسی کو استعمال کیا جب لاک ڈاؤن سخت تھا، اسکول بالکل بند تھے، آج ایک دفعہ پھر بند ہو گئے ہیں، تو اس میں ہم انہی ویڈیوز کو واٹس اپ گروپ بنا کر والدین کی طرف بھیج رہے ہیں۔ والدین بچے کو ہوم ورک کرواتے ہیں، اس میں ہوم ورک کا طریقہ بھی موجود ہے، اور پھر اس کے بعد وہ ہماری طرف واپس بھی بھیجتے ہیں۔ تو آپ حضرات ان ویب سائٹ سے اپنا استفادہ حاصل کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر آپ کے پاس آئیں گے۔ آپ تمام حضرات سے میری آخر میں پھر گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اگر اب تک نہیں کیا، اور دیگر لوگوں کو بھی آپ انوائٹ کریں کہ وہ اس چینل میں آئیں، سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ ضرور دیجیے گا، کیونکہ کمنٹ سے مجھے اندازہ ہوگا کہ میں جو بیان کر رہا ہوں وہ صحیح ہے یا غلط، اور یا آپ کے لیے فائدہ مند ہے یا نہیں، یا آپ کو کوئی سوال ہے تو وہ ضرور مجھ سے پوچھیے گا۔ بہت بہت شکریہ۔